स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूं आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों से। पीर के रोज अफगानिस्तान के दारुल-हुकूमत काबुल में होने वाले ट्रक खुदकुश धमाके में 2 गैर मुल्कियों की हलाकत की तस्दीक हुई है, जिनमें से एक अमरीकी और एक भारतीय शहरी था। शहर के हाई सिक्योरिटी जोन ग्रीन विलेज कॉम्प्लेक्स पर हमले की जिम्मेदारी तालिबान ने कबूल कर ली है। इस इलाके में गैर मुल्की कंपनियों और इमदादी इदारों के दफातर और रिहाइश गाहें हैं। हमले में हलाक होने वाले अमरीकी की शनाख्त 55 साल मैनुपॉल थमिल्सन के तौर पर जाहिर की गई है, जो हमले के वक्त काबुल के फर्स्ट माइक्रो फाइनेंस बैंक में काम कर रहा था। भारत ने भी तस्दीक की है कि हलाक होने वालों में उसका एक शहरी शामिल था। अफगानिस्तान की वजारत दाखिला की तरफ से जारी होने वाले एक बयान में कहा गया है कि खुदकुश हमले में औरतों और बच्चों समेत 100 से ज्यादा अफराद जख्मी भी हुए हैं, जिनमें अक्सरियत अफगान बाशिंदों की थी। पाकिस्तान में चीफ जस्टिस साकिब निसार के सुबुकदोश होने के बाद जस्टिस आसिफ सईद खोसा ये मनसब संभालेंगे। इस मनसब पर फाइज होने से कबल ही जस्टिस खोसा ने वकला की कारकर्दगी पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है, जबकि वकला का कहना है कि जज इंतजामी उमूर में मसरूफ हैं। हुकूमत इस माली साल के दौरान अपना तीसरा मिनी बजट पेश करने वाली है, जो मजमूई तौर पर उस साल का चौथा बजट होगा, क्योंकि एक बजट मुस्लिम लीग की साबका हुकूमत पेश करके गई थी। ये बजट क्यों पेश किया जा रहा है, इसकी मुमकिना वजूहात क्या हो सकती हैं और असरात क्या होंगे, इस बारे में भी हमारे पास एक तफसीली रिपोर्ट है जो कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वज़ीर आज़म इमरान खान को सादिक और अमीन करार देने और जहांगीर तरीन को ताहयात नाअहल करार देने पर नजरसानी केस का तफसीली फैसला जारी कर दिया है। इमरान खान के केस में नजरसानी अपील मुस्तरद करते हुए अदालत का कहना है कि नजरसानी की दरख्वास्त में उठाए गए दलाइल नुमाइशी हैं। दोनों फैसले चीफ जस्टिस जस्टिस साकिब निसार ने तहरीर किए। इमरान खान केस में नजरसानी के हवाले से 3 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसले में चीफ जस्टिस ने लिखा है कि नजरसानी की दरख्वास्त में उठाए गए दलाइल नुमाइशी हैं। इन दलाइल का असल केस से दूर दूर ताल्लुक नहीं है। कीनिया के सदर का कहना है कि दारुल-हुकूमत नैरोबी के होटल और दफातर के कॉम्प्लेक्स पर दहशतगर्दों का मुहासरा खत्म करके ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया है। बुध को सरकारी टेलीविजन से खिताब में सदर उहुरु केन्याट्टा ने कहा कि इस मौलिक हमले में 14 अफराद हलाक हुए हैं और सिक्योरिटी फोर्सेस ने ऑपरेशन करके 700 अफराद को बाहिफाजत निकाल लिया है। अमरीकी महकमा खारजा ने तस्दीक की है कि इस हमले में एक अमरीकी शहरी भी हलाक हुआ है, लेकिन उसकी शनाख्त जाहिर नहीं की गई, जबकि एक बरतानवी शहरी की हलाकत की इत्तलात हैं। बरतानिया की वज़ीर-ए-आज़म थेरेसा मे को बुध के रोज अदम एतमाद की तहरीक का सामना है, जबकि एक रोज पहले अरकान पार्लियामेंट ने भारी अक्सरियत से यूरोपीय यूनियन से बरतानिया की अलहदगी के उनके मंसूबे की मुखालिफत की है। मरकजी अपोजिशन लेबर पार्टी के लीडर जेरेमी कार्बिन ने ऐलान किया कि मंगल के रोज के नताइज के फौरन बाद हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक पेश कर दी गई। थेरेसा मे की शिकस्त की सूरत में बरतानिया में नए इंतखाबात कराना होंगे, लेकिन तज्जियाकारों का कहना है कि वो तवक्को करते हैं कि थेरेसा मे एतमाद हासिल करने में कामयाब हो जाएंगी और शिमाली आयरलैंड की अक़लियती पार्टी ने, जिन पर वो बहुत भरोसा करती हैं, उनकी हुकूमत की हिमायत करने का ऐलान किया है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप बुध के रोज एक बिल पर दस्तखत करेंगे, जो विफाकी मुलाजमीन के लिए ये जमानत देगा कि जुज़वी शटडाउन के दौरान की तनख्वाहें उन्हें अदा कर दी जाएं। लेकिन ये पे चेक कब मिलेंगे, ये एक मुअम्मा है, क्योंकि सदर ट्रंप और डेमोक्रेट्स बहरान को हल करने के करीब नजर नहीं आते। 8 लाख के करीब विफाकी मुलाजमीन 22 दिसंबर से जबरी रुखसत पर घर बैठे हैं या उन्हें बगैर तनख्वाह के काम करने के लिए कहा गया है। अगर शटडाउन 1 हफ्ता और जारी रहता है तो वो तनख्वाह का दूसरा चेक भी हासिल नहीं कर सकेंगे। अमरीकी हुकूमत की जुज़वी बंदिश हफ्तों से जारी है। इस बारे में एक रिपोर्ट के साथ बहजत जिलानी। रिपब्लिकन सेनेटर लिंडसे ग्राहम ने कहा है कि उन्हें उम्मीद है कि पार्टी बुनियाद से बालातर कानून साजों का एक ग्रुप
صدر اور ڈیموکریٹ قیادت کے درمیان بندش کو ختم کرنے سے متعلق تعطل دور کر سکے گا، جبکہ انہوں نے امریکہ کی جنوبی سرحد پر دیوار بنانے کے صدر کے منصوبے کے بارے میں ڈیموکریٹ لیڈروں سے مزید بات چیت بھی کی ہے۔ سینیٹر گراہم صدر ٹرمپ کے انتہائی بڑے حمایتیوں میں شمار کیے جاتے ہیں۔ I think there's a growing group of senators on the Democratic side who do not share Nancy Pelosi's view. ریپبلکن سینیٹر گراہم، جو سینٹ کی جوڈیشری کمیٹی کے چیئرمین بھی ہیں، کہتے ہیں میرے خیال میں ڈیموکریٹک قانون سازوں سے ایسے سینیٹرز کی تعداد میں بھی اضافہ ہو رہا ہے جو نینسی پیلوسی کے موقف کی حمایت نہیں کرتے۔ ایسے ڈیموکریٹس کی بڑی تعداد موجود ہے جو صدر کو ان کی ترجیحات پوری کرنے میں بہتر انداز میں مدد دینے کے لیے تیار ہیں، اگر اس کے جواب میں ان کے تقاضوں کو بھی ملحوظ رکھا جائے۔ اس لیے مجھے امید ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں میں ریپبلکن اور ڈیموکریٹس کا ایک ایسا گروپ بنے گا جو صدر سے بنیادی طور پر یہی کہیں گے کہ آپ ہمیں اس معاملے پر بات کرنے کے لیے کچھ وقت دیجیے اور دیکھیے کہ ہم سینٹ میں کوئی نتیجہ سامنے لا سکتے ہیں۔ یہ واضح نہیں کہ آیا پارٹی بنیادوں سے بالاتر گروپ کی کوشش صدر ٹرمپ کو آمادہ کر سکے گی، جنہوں نے پیر کے روز یہ کہا کہ وہ حکومت کو عارضی طور پر دوبارہ کھولنے کی کسی تجویز میں دلچسپی نہیں رکھتے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ میں اس مسئلے کو حل کرنا چاہتا ہوں، مؤخر کرنا نہیں۔ میں اسے حل ہوتے دیکھنا چاہتا ہوں۔ ڈیموکریٹک پارٹی کے مائنورٹی لیڈر چک شومر سینٹ کے اکثریتی لیڈر مچ مکانل پر زور دے رہے ہیں کہ وہ اس قانون سازی پر ووٹنگ کی اجازت دے دیں جو ایوان نمائندگان میں منظور ہو چکی ہے اور جس کا مقصد جزوی بندش کو ختم کرنا ہے۔ بہجت جیلانی، اردو VOA، واشنگٹن۔ اور کچھ مزید عالمی خبریں۔ روس اور امریکہ نے منگل کے روز کہا ہے کہ امریکہ کی جانب سے 1987 کے جوہری ہتھیاروں کے معاہدے سے نکلنے کے ارادے پر ہونے والی بات چیت میں کوئی پیش رفت نہیں ہو پائی ہے، چونکہ امریکہ کا کہنا ہے کہ روس سمجھوتے کی شرائط کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ روس کے سرکاری تحویل میں کام کرنے والے خبر رساں ادارے تاس نے روسی معاون وزیر خارجہ سرگئی راوکوف کے حوالے سے خبر دی ہے کہ مجموعی طور پر ہم یہ کہنے پر مجبور ہیں کہ اس معاملے پر کوئی پیش رفت نہیں ہو پائی ہے۔ امریکہ کی جانب سے کسی بات پر رضامند نہ ہونے اور ضد پر مبنی مطالبوں کے نتیجے میں بات چیت رک گئی ہے۔ انہوں نے جنیوا میں امریکی معاون وزیر خارجہ آندرے تھامسن سے مذاکرات کے بعد یہ بات کہی۔ امریکہ نے اجلاس کو مایوس کن قرار دیا۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے بتایا ہے کہ منگل کے روز انہوں نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ٹیلی فون پر گفتگو کے دوران سیف زون کے معاملے پر بات کی، جسے ترکی اپنی سرحد کے ساتھ شام کے اندر تعمیر کرے گا۔ اردوان نے بات چیت کو مثبت قرار دیا۔ ٹرمپ نے گزشتہ ماہ اعلان کیا تھا کہ امریکہ شمال مشرقی شام سے امریکی فوجیں واپس بلا رہا ہے۔ تفصیل دیے بغیر اتوار کے روز ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ اس سلسلے میں محفوظ علاقہ قائم کیا جائے گا۔ اردوان نے پارلیمان میں اپنی AK پارٹی کے ارکان کو بتایا کہ یہ سیف زون، جس میں ترکی کی سرحد کے ساتھ محفوظ علاقہ شامل ہوگا، ایسا معاملہ ہے جو میں نے اوباما کے دور میں بھی اٹھایا تھا، جو 20 میل پر مشتمل ہوگا۔ ہنڈوراس سے تعلق رکھنے والی سینکڑوں تارکین وطن نے ایک قافلے کی شکل میں اس امید پر پیر کے روز امریکہ کی جانب سفر شروع کر دیا ہے کہ وہ سرحد عبور کر کے امریکہ میں داخل ہونے میں کامیاب ہو جائیں گے اور وہاں اپنا مستقبل سنوار سکیں گے۔ اس سے پہلے وسطی امریکی ملکوں سے تعلق رکھنے والے ہزاروں افراد پر مشتمل ایک ایسے ہی قافلے کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ وسطی امریکہ کے تارکین وطن کا قافلہ امریکہ کی امیگریشن پالیسی سے متعلق بحث مباحثے کا ایک اہم موضوع بنا ہوا ہے، اور صدر ٹرمپ مسلسل یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ غیر قانونی تارکین وطن کو سرحد عبور کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ ایران کی خلا میں منگل کے روز ایک سیٹلائٹ بھیجنے کی ناکام کوشش پر امریکہ نے تنقید کی ہے۔ ایرانی عہدیداروں کا کہنا ہے کہ یہ کوشش اس لیے ناکام ہوئی کیونکہ سیٹلائٹ کو لے جانے والے راکٹ کی رفتار خلا تک پہنچنے کے لیے کم تھی۔ ایران کا کہنا ہے کہ سیٹلائٹ لانچ کرنے کا اس کا پروگرام کوئی فوجی عزائم نہیں رکھتا اور وہ یہ پروگرام جاری رکھے گا۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کیں۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا، اور بہت سی ایسی خبریں جو میں نے آپ کو سنائیں ان کی تفصیلی رپورٹس بھی اب سے کچھ دیر میں پیش کی جائیں گی، تو ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔